अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू इंग्लिश एंटरटेनमेंट। और इंग्लिश एंटरटेनमेंट में आज बात करते हैं जी मार्टिन लूथर की कंट्रीब्यूशन की, कि उसने किस तरह यूरोपियन सोसाइटी को रिवोल्यूशनराइज़ किया, वो किस तरह यूरोपियन सोसाइटी में चेंजेस ले आया और लोगों के मेंटलिटी को चेंज किया, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली उसने किस तरह कैथोलिक चर्च के अकायद को, उनके बिलीफ्स को और उनके डॉक्ट्राइन्स को चैलेंज किया। सही है, तो स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, जो पिछला लेक्चर था उसमें हमने डिस्कस किया था कि रिलीजियस क्लास जो था, जो मज़हबी क्लास था, उसने किस तरह लोगों को एक्सप्लॉइट किया। सही है, वो किस तरह सुपरस्टिशियस बिलीफ्स जो है उनको प्रमोट करते थे, वो किस तरह इरेशनैलिटी को प्रमोट करते थे। सही है, और वो किस तरह अजीब किस्म के इम्पोजिशन लोगों पे लगा के उनकी एक्सप्लॉइटेशन करते थे। तो उनके इस इरेशनैलिटी के रिस्पांस में, उनके इस सुपरस्टिशियस बिलीफ के रिस्पांस में एक बंदा आ गया, एक बंदा इमर्ज हुआ। सही है, जिसका नाम है मार्टिन लूथर। और सबसे पहली बात तो ये है कि मार्टिन लूथर जो था वो ख़ुद भी एक रिलीजियस बंदा था। सही है, वो ख़ुद एक बिशप था, जो कैथोलिक चर्च में एक हायरार्की है। सही है, मैंने पिछले लेक्चर में भी बताया था कि जिस तरह हमारे यहाँ मुफ्ती है, आलिम है, कारी है, मौलवी है। सही है, इस तरह इन लोगों की भी एक हायरार्की है। सही है, टॉप हायरार्की जो है वो बिशप है और दूसरे जो लोग हैं वो उसके अंडर काम करते हैं। तो जब उसने रिलीजियस क्लास की करप्शन देखी, जब उनके सुपरस्टिशियस बिलीफ देखे, जिनके बेस पे वो आम लोगों को एक्सप्लॉइट करते थे, उनका इस्तेसाल करते थे। सही है, और उन पे अजीब किस्म के जो सैंक्शंस हैं वो इम्पोज करते थे। तो उनके रिस्पांस में मार्टिन लूथर ने एक तरह का पैम्पलेट जारी किया, जिसमें उसने कैथोलिक चर्च की जो करप्शन थी उसको रिवील किया, उसको लोगों के सामने एक्सपोज किया। सही है, और उनके जो ब्लंडर्स थे, उनकी जो गलतियाँ थी, उनको हाईलाइट किया। उसके 95 थीसिस जो है वो बहुत मशहूर है, जिसको डिस्प्यूटेशन ऑफ द पावर ऑफ इंटेलिजेंस भी कहा जाता है। सही है, और इस पैम्पलेट का जो सेंट्रल आर्गीमेंट था, या इसका जो मेन आइडिया था, वो ये था कि खुदा और इंसान के दरमियान कोई इंटरमीडिएटरी सोर्स नहीं है। सही है, या खुदा और इंसान के दरमियान कोई थर्ड पार्टी फोर्स नहीं होना चाहिए। साल्वेशन जो है, माफ़ी जो है, रिपेंटेंस जो है, वो फेथ पे बेस्ड है, वो इंसान के अकीदे पे बेस है, वो इंसान के ईमान पे बेस है। ऐसा नहीं है कि बस आप गुनाह करते रहे और फिर आप किसी बिशप को, किसी प्रीस्ट को या किसी किसी पोप को पैसे दे के आप अपनी गुनाह जो है वो माफ़ करवा सकते हैं। सही है, उसने इस अकीदे को, उसने इस प्रैक्टिस को अपोज किया, इसको चैलेंज किया। उसने लोगों को बताया कि भाई माफ़ी जो है वो फेथ पे मिलती है, वो यकीन पे मिलती है, वो ईमान पे मिलती है, वो अकीदे पे मिलते हैं, ना कि किसी प्रीस्ट को या किसी पोप को या किसी बिशप को पैसे दे के। The main argument or the main statement of Luther was there is no intermediary or third party between God and man. सही है, खुदा और इंसान के दरमियान कोई इंटरमीडियरी फोर्स नहीं है, खुदा और इंसान के दरमियान कोई थर्ड पार्टी इन्वॉल्व नहीं है जो खुदा और इंसान के दरमियान एक ताल्लुक़ कायम रखे। सही है, इस थीम को गनी खान ने भी अपनी पोइट्री में बहुत वो क्या सपोर्ट किया। जब उसने ये आर्गुमेंट पेश किया तो लोग उसकी बात को मानने लगे, क्योंकि लोग जो थे वो इस रिलीजियस अथॉरिटेरियनिज़म की वजह से बहुत एक्सप्लॉइट हो चुके थे। सही है, वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा उनका इस्तेसाल हो चुका था। तो लोगों ने रियलाइज़ किया कि भाई जब हम सल्वेशन के पैसे देते हैं, हम माफ़ी के पैसे देते हैं। सही है, और ये जो लोग हैं, जो मज़हबी लोग हैं, ये हमें जन्नत का सर्टिफिकेट देते हैं, हमें एक रिटन फॉर्म में बाकायदा हमें ये गारंटी देते हैं कि आपकी ये गुनाह माफ़ हो गई। तो फिर हम पे ये अज़ाब क्यों आते हैं, फिर हम पे ये बीमारियाँ क्यों आती हैं। सही है, तो उन्होंने क्वेश्चन रेस करना शुरू किया, क्योंकि उस टाइम पे जो था, जैसे मैंने कहा कि उस टाइम पे ब्लैक डेथ आया था। सही है, जो प्लेग था जिसने यूरोप का ख़ात्मा किया। तो उन्होंने कहा कि भाई अगर हम पैसे देते हैं, हमें सल्वेशन मिल जाती है इस रिलीजियस क्लास की तरफ से, तो फिर हम पे अज़ाब क्यों आता है। सही है, क्योंकि यही लोग जो है वो उनको बताते थे कि भाई ये खुदा की तरफ से एक अज़ाब है। सही है, तो उन्होंने कहा कि भाई अगर ये अज़ाब है तो फिर आप लोग हमसे सल्वेशन के पैसे क्यों लेते हैं, आप हम लोगों को सल्वेशन क्यों देते हैं। सही है, तो मतलब ये है कि लोग ऑलरेडी इनके बारे में डाउटफुल थे, वो ऑलरेडी इनके बारे में सस्पिशियस थे कि भाई दाल में कुछ काला है। सही है, ऐसा नहीं है कि भाई ये लोग हमें सर्टिफिकेट देते हैं और हमें जो है वो जन्नत मिल जाएगा, या हमारी जो गुनाह है वो माफ़ हो जाती है। सही है, अगर हमारी गुनाहें माफ़ होती है तो फिर हम पे अज़ाब क्यों आते हैं।
تو جب لوگ آلریڈی ڈاؤٹ فل تھے، صحیح ہے، وہ آلریڈی اس کلاس کی وجہ سے اس کلاس کے بارے میں سسپیشس تھے، تو لوتھر جو تھا، جو مارٹن لوتھر تھا، انہوں نے ان لوگوں کو ایک طرح کا پلیٹ فارم پرووائڈ کیا، صحیح ہے، جس کی وجہ سے کرسچینٹی جو ہے اس کے دو برانچز بن گئے، یا وہ کرسچینٹی جو ہے وہ دو برانچز میں ڈیوائڈ ہو گئی۔ اس سے پہلے جو مونوپلی تھی وہ صرف کیتھولک چرچ کی تھی، صحیح ہے، لیکن اس ٹائم پیریڈ کے بعد ایک اور برانچ ایمرج ہوا جسے ہم کہتے ہیں پروٹیسٹنٹزم، صحیح ہے، اور پروٹیسٹنٹزم جو ہے یہ مارٹن لوتھر جو ہے اس کی وجہ سے یہ برانچ ایمرج ہوا۔ جب یہ ڈویژن ہو گیا تو آبویسلی جو کیتھولک لوگ تھے ان کو غصہ آیا، صحیح ہے، وہ غصہ ہو گئے کہ بھائی ہماری جو مذہب ہے وہ تو ڈیوائڈ ہو گئی، تو نتیجتاً انہوں نے ان پروٹیسٹنٹس کی ایگزیکیوشن شروع کی، صحیح ہے، ان کا قتل عام شروع کیا، جس کی وجہ سے امریکہ کی طرف ایک ماس مائگریشن ہو گیا، صحیح ہے، امریکہ جو ہے وہ اس سے تقریباً 3 ڈیکیڈز پہلے جو ہے وہ ڈسکور ہو گیا تھا، تو یہ لوگ جو ہے یہ امریکہ کی طرف مائگریٹ ہو گئے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ کا کوئی اسٹیٹ ریلیجن نہیں ہے، صحیح ہے، یو ایس کا کوئی اسٹیٹ ریلیجن نہیں ہے، اور جو میجارٹی پاپولیشن ہے وہ پروٹیسٹنٹس ہے۔ اینڈ یو نو وٹ، یو ایس کے ہسٹری میں صرف 2 ایسے پریزیڈنٹس آئے ہیں جو کیتھولکس تھے، صحیح ہے، ایک تھا کینیڈی اور دوسرا ابھی جو ہے جو بائیڈن، یہ صرف 2 پریزیڈنٹس ایسے آئے ہیں جو کیتھولکس ہے، صحیح ہے۔ اچھا ایک بات اور، مارٹن لوتھر کے آئیڈیاز کو پریچ کرنے میں پرنٹنگ پریس نے ایک وائٹل رول پلے کیا، صحیح ہے، پرنٹنگ پریس جو ہے وہ بھی اس ٹائم پہ انوینٹ ہو گیا تھا، اور لوگ جو ہے وہ کچھ نہ کچھ پڑھتے تھے، صحیح ہے، تو انہوں نے جب لوتھر کے ان آئیڈیاز کو پڑھنا شروع کیا، ان کے اس آرگیومنٹ کو پڑھنا شروع کیا کہ بھائی خدا اور انسان کے درمیان کوئی انٹرمیڈیٹ فورس نہیں ہے، سلویشن جو ہے، ریپینٹنس جو ہے وہ فیتھ پہ ملتی ہے، وہ یقین پہ ملتی ہے، صحیح ہے، وہ ایمان پہ ملتی ہے، وہ عقیدے پہ ملتی ہے، نہ کہ آپ کسی ریلیجیس بندے کے پاس جا کے، صحیح ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پرنٹنگ پریس نے جو ہے اس نے ایک امپورٹنٹ رول پلے کیا سوسائٹی کو چینج کرنے میں، صحیح ہے۔ تو مختصر یہ کہ مارٹن لوتھر کے آئیڈیاز نے سوسائٹی میں ایک ریولیوشن برپا کی، صحیح ہے، کیونکہ لوگ آلریڈی سپریس تھے، اور جیسے سیگمنڈ فرائڈ کہتے ہیں کہ جب آپ اپنے یا کوئی بندہ کسی دوسرے بندے کے ڈیزائرز کو سپریس کرتا ہے، اس کے ایموشنز یا فیلنگز کو سپریس کرتا ہے، تو کچھ ٹائم بعد وہ ڈیزائرز جو ہے، وہ فیلنگز جو ہے یا وہ ایموشنز جو ہے وہ کسی ایکسٹریم شکل میں ظاہر ہونے لگتے ہیں، صحیح ہے۔ تو ان مذہبی لوگوں نے سوسائٹی کو سپریس کیا تھا، اسی لیے یہ سپریشن جو ہے یہ ایک ریولوشن کی فارم اختیار کرنے لگا، صحیح ہے۔ اچھا ایک بات اور کہ یہ پروٹیسٹنٹ جو ہے یہ بھی اتنے اچھے لوگ نہیں تھے، صحیح ہے، ان کے بھی کچھ ہارش رولز ہیں، ان کے بھی کچھ ایکسٹریم امپوزیشنز ہیں، لیکن وہ ہم انشاءاللہ پروٹیسٹنٹس اور کیتھولکس کے درمیان جو ڈیفرنسز ہیں ان کو ڈسکس کریں گے ایک لیکچر میں، صحیح ہے، اور ان میں کلیریفائی ہو جائے گا کہ ان کے درمیان جو بیسک ڈیفرنسز ہیں وہ کون سے ہیں، لیکن اب کے لیے بس اتنا یاد رکھے کہ صحیح ہے، یہ دونوں جو ہے یہ مختلف برانچز ہیں کرسچینٹی کے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ مطلب ایک نے دوسرے کو اپوز کیا تو ایک جو ہے جس نے اپوز کیا وہ بہت اچھا ہے، صحیح ہے، ایسا نہیں ہے، اس کے بھی کچھ ہارش رولز ہیں۔ اور اس کے بعد ریلیجیس وار شروع ہوتے ہیں جس کو ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے امید ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ سمجھ آ گیا ہوگا یورپین ہسٹری کے مطابق، اور یورپین ہسٹری میں مارٹن لوتھر کنگ نے جو کنٹریبیوشن دیا اس کے بارے میں، اینڈ تھینک یو سو مچ۔